खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा दी। 250 से ज्यादा अफवाद गांव के गांव बिखरे रेलों की नजर हो गए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का कल यौम सोग, कौमी परचम सरनिगू रहेगा। मुतासरा अजला में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज। विफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान की हिदायत पर सेक्रेटरी मवासलात और चेयरमैन NHA खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब से मुतासरा इलाकों में पहुंच गए। सड़कों की बहाली के लिए 5 टीमें तश्कील, भारी मशीनरी से इमदादी कार्रवाइयां जारी। और अमेरिकी और रूसी सदूर की अहम मुलाकात आज होगी। सदर ट्रंप कहते हैं मुलाकात अच्छी ना हुई तो फौरन घर वापस आ जाऊंगा। सदर प्यूटन के ऑफिस के मुताबिक मुलाकात अमेरिकी सदर के तैयारे में होगी, 6 से 7 घंटे जारी रह सकती है। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों और सैलाब से तबाही, 236 अफराद जाँ बहक। बुनेर में क्लाउड बर्स्ट के बायस 158 अमवात। इमदादी कार्रवाई के दौरान हेलीकॉप्टर को हादसा, 5 सवार शहीद। गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में भी 19 जानें चली गई। वजीर आजम के ज़ेर सदारत हंगामी इजलास, चेयरमैन NDMA के नुकसानात पर ब्रीफिंग। वजीर आजम हाउस में खुसूसी सेल कायम। शहबाज शरीफ का रिलीफ ऑपरेशन तेज करने का हुक्म। गवर्नर KP और वजीर आला से भी टेलीफोनिक राबता। और वफाकी वजीर मवासलात अब्दुल अलीम खान की हिदायत पर सेक्रेटरी मवासलात मुतासरा इलाकों में पहुंच गए। मानसहरा से बालाकोट और झलकन रोड पर रुकावटें खत्म। बालाकोट, नारान और बाबू से टॉप शाहराह भी बहाल। बटाग्राम में भी सैलाब, यूसी शिमलाई में 30 से 40 अफराद बह गए। 10 लाशें मिल गईं। लापता अफराद की तलाश जारी। 8 मकानात भी मलिया मेट। सवात के इलाके बन्नड़ में भी रेला 8 अफराद को बहा ले गया। 5 लाशें निकाल ली गईं। पानी ग्रिड स्टेशन में दाखिल। बिजली का निजाम दरहम बरहम। दीर में छत गिरने से 5 अफराद जान की बाजी हार गए। एबटाबाद में मांगल नदी का पुल टूट गया। दर्जनों देहात का जमीनी राबता मुनक़ते। हेल्थ इमरजेंसी नाफिज। तिबी अमले की छुट्टियां मनसूख। मुतासरा अजला के लिए 50 करोड़ रुपए के फंड्स जारी। दूसरों को बचाने की जिद्दोजहद करने वाले खुद मौत की वादी में पहुंच गए। चिंगजई बांडा में इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ KP हुकूमत के हेलीकॉप्टर को हादसा, दोनों पायलट समेत 5 सवार शहीद। वजीर आला का कल सूबे में सोग का ऐलान, कौमी परचम सरनिगू रहेगा। सूबे को हंगामी सूरत-ए-हाल का सामना है, हुकूमत मुतासरीन के साथ है। बहाली के इकदाम जारी, नुकसानात का मुकम्मल अजाला करेंगे। अली अमीन गंडापुर का वीडियो बयान। गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर में भी भिपरे रैले, हर चीज बहा ले गए। 19 अफराद जाँ बहक। मुहिजर में ग्लेशियर फटने से तबाही, एक ही खानदान के 6 अफराद समेत 9 अमवात। दर्जनों घर और इमारतें सफाए हस्ती से मिट गईं। दियाबिर में 2 अफराद जाँ बहक। कई सड़कें और पुल बह गए। आजाद कश्मीर में भी सूरत हाल इंतहाई संगीन, 9 जानें चली गईं। 30 से ज्यादा मकानात और 6 पुल तबाह। लैंड स्लाइडिंग से सड़कें बंद। रत्ती गली बेस कैंप में महसूर वजीर इत्तलात आजाद कश्मीर समेत 800 अफराद को निकाल लिया गया। बलाई इलाकों में बिजली और मवासलात का निजाम मफलूज। स्कूल 2 रोज के लिए बंद कर दिए गए। सदर मुमलिकत और वजीर आजम का सैलाब से तबाही पर इजहार अफसोस। शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत हंगामी इजलास, चेयरमैन NDMA की नुकसानात पर ब्रीफिंग। वजीर आजम हाउस में खुसूसी सेल भी कायम कर दिया गया। शहबाज शरीफ का सूबाई हुकूमत से राबते मजीद मजबूत करने और रिलीफ ऑपरेशन तेज करने का हुक्म। गवर्नर KP और वजीर आला से भी टेलीफोनिक राबता। वजीर इत्तलात अतातारड़ और PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो भी सूरत-ए-हाल पर गमजदा। दुख की घड़ी में पंजाब के अवाम मुतासरीन के साथ हैं। वजीर आला मरियम नवाज का इजहार हमदर्दी। वजीर आला सिंध का फैसल कुंडी और अली अमीन गंडापुर को टेलीफोन। वजीर आला बलोचिस्तान का भी इजहार अफसोस। पाक फौज इमदादी कार्रवाइयों में पेश स्वात और बाजोड़ फ्लड रिलीफ ऑपरेशन। IGFC नॉर्थ का हेलीकॉप्टर भी मसरूफ अमल। मुतासरीन को राशन और दीगर सामान फराहम। आम शहरियों और स्कूलों के बच्चों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। मकबूजा कश्मीर में भी क्लाउड बर्स्ट, हलाकतों की तादाद 65 हो गई। दर्जनों जख्मी, 100 से ज्यादा अफराद लापता। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। हलाकतों में इजाफे का खदशा।
کلاؤڈ برسٹ اور بارشیں، دریا بھی بپھر گئے۔ دریائے سوات میں منڈا ہیڈ ورکس کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب، پانی کی سطح 1,20,000 کیوسک ہو گئی۔ دریائے جہلم میں بھی اونچے درجے کا سیلاب، دریائے چناب میں ہیڈ مرالا پر بہاؤ 1,70,000 اور ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر 63,000 کیوسک۔ دریائے سندھ میں تربیلا کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب، تربیلا اور منگلا ڈیم میں پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش تقریباً ختم۔ امن دشمنوں کا پھر بزدلانہ وار، لکی مروت اور ڈیرہ اسماعیل خان میں دہشت گردی، فائرنگ سے پولیس اہلکار سمیت 4 افراد شہید۔ فورسز کی جوابی کارروائی میں 3 دہشت گرد ہلاک، ڈی آئی خان میں شہداء کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ کولاچی میں بھی فائرنگ کا تبادلہ، 1 دہشت گرد مارا گیا۔ وزیر اعظم کا فورسز کو خراج تحسین۔ کالعدم بی ایل اے اور ٹی ٹی پی بھارت کی پراکسیز، مودی کے پاکستان مخالف بیانات گھر میں اٹھا طوفان روکنے کی کوشش ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی گفتگو، کہا بھارتی وزیر اعظم کو خواب میں پاک فوج ہی نظر آتی ہے۔ پاکستان نیوکلیئر بلیک میلنگ کر رہا ہے، نہ ہی اس پر یقین رکھتا ہے۔ ہمارے ایٹمی اثاثے اپنے دفاع کے لیے ہیں۔ بھارت اچھے ہمسایوں کی طرح رہے تو خطے میں امن ممکن ہے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پاک امریکہ تعاون کے مثبت نتائج سامنے آئیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی امریکی کوارڈینیٹر برائے انسداد دہشت گردی گریگوری لوگرفو سے ملاقات میں گفتگو۔ کالعدم بی ایل اے اور مجید بریگیڈ کو عالمی دہشت گرد تنظیمیں قرار دینا امریکہ کا احسن اقدام قرار۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی گارمنٹس گروپ کے وفد کی ملاقات، چیلنج گروپ کی جانب سے پاکستان میں خصوصی اقتصادی زون کے قیام کا خیر مقدم، ہر ممکن سہولت فراہم کرنے کی ہدایت۔ کہا خواہش ہے چینی صنعتیں پاکستان میں اپنے یونٹس لگائیں، جلد ہی چین میں بزنس ٹو بزنس کانفرنس منعقد کی جائے گی۔ وزیر اعظم سے بنگلہ دیش کے ہائی کمشنر بھی ملے، مختلف شعبوں میں بڑھتے تعلقات پر اطمینان کا اظہار۔ مریم نواز جاپان کے 5 روزہ دورے پر روانہ، تھائی لینڈ پہنچنے پر پرتپاک استقبال۔ وزیر اعلی پنجاب اوساکا میں ورلڈ ایکسپو میں شرکت کریں گی، اعلی حکام سے ملاقاتیں شیڈیول۔ مریم نواز کی واٹر فلٹریشن پلانٹ منصوبہ مکمل کرنے کے لیے 30 جون کی ڈیڈ لائن۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروجیکٹ میں گلیوں کی تعمیر اور مرمت جلد مکمل کرنے پر زور، بیوٹیفیکیشن کے تمام منصوبوں کی بروقت تکمیل بھی یقینی بنانے کی ہدایت۔ شہدائے کربلا کا چہلم، لاہور اور کراچی سمیت چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس منازل پر پہنچ کر اختتام پذیر۔ سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات، سی سی ٹی وی کیمروں سے نگرانی بھی کی گئی۔ بھارت کے یوم آزادی پر کشمیریوں کا یوم سیاہ، کنٹرول لائن کے آر پار احتجاج، حریت کانفرنس کی کال پر مقبوضہ وادی میں مکمل ہڑتال، قابض فوج کے جگہ جگہ ناکے، راستے بند، آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں مظاہرہ، مودی کے خلاف نعرے بازی۔ بڑی جنگ روکنے کی کوشش، امریکی اور روسی صدور کی ملاقات آج ہوگی۔ ڈونلڈ ٹرمپ الاسکا پہنچ گئے، پوٹن سے یوکرین جنگ، تجارتی ٹیرف سمیت دیگر امور پر گفتگو ہوگی۔ امریکی صدر نے کہا امید ہے کچھ نہ کچھ پیش رفت ہوگی، مذاکرات ناکام ہوئے تو نتائج سنگین ہو سکتے ہیں۔ کرملن کے مطابق ٹرمپ کے طیارے میں ہونے والی ملاقات 6 سے 7 گھنٹے جاری رہ سکتی ہے۔ غزہ میں سفاکیت کی انتہا، اسرائیلی فورسز نے رفح، خان یونس اور جبالیہ میں امداد کے منتظر افراد پر گولیاں برسا دی، مزید 22 شہادتیں، بھوک بھی 4 جانیں لے گئی۔ غذائی قلت سے اموات کی تعداد 239 ہو گئی۔ یہودی بستیوں کی تعمیر فلسطین کے قیام میں رکاوٹ ڈالنے کے مترادف ہے۔ سعودی عرب کا اسرائیل کے مکروہ منصوبے پر شدید رد عمل، پاکستان نے بھی گریٹر اسرائیل کے حوالے سے صہیونی قیادت کے بیانات مسترد کر دیے۔ یورپ میں لگی آگ بے قابو، لاکھوں ایکڑ رقبہ متاثر، اسپین میں 7 افراد ہلاک، پرتگال اور یونان میں بھی بڑے پیمانے پر نقصان، تیز ہواؤں کے باعث شعلوں پر قابو پانے میں مشکلات کا سامنا۔ اور ورلڈ گیمز میں میڈلز کی دوڑ، چین 26 طلائی تمغوں کے ساتھ سب سے آگے، میزبان ملک نے بلیئرڈ کے مختلف کیٹیگریز میں میڈلز نام کیے، جرمنی کا دوسرا نمبر، ویمنز فلور بال کا گولڈ میڈل فن لینڈ کے نام، ڈوائتھلون میں میکسیکن ایتھلیٹ نے میدان مار لیا۔